बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, पाकिस्तान और चीन के कदीमी ताल्लुकात हैं। मैं इससे पहले एक किताब चीन आशनाई, जो कि शाह मोहम्मद मरी का चीन का सफ़रनामा है, उससे आपको मुतारिफ़ करा चुका हूँ। और आज इसी हवाले से, लेकिन उससे थोड़ी मुख्तलिफ और मुनफरिद किताब से आपका तारुफ करवाना चाहता हूँ। नाज़रीन मोहतरम, पाकिस्तान 1947 में मारज़ वजूद में आया, जबकि चीन को हम ये तो नहीं कह सकते कि 1949 में मारज़ वजूद में आया। हाँ, एक मजबूत और एक असेंबल्ड चीन, एक तवाना चीन की शक्ल जो है हमारे सामने 1949 में आती है। एक माओ का चीन जिसे हम कह सकते हैं। चीन और पाकिस्तान के आपस में हमेशा देरीना और बहुत ही करीबी ताल्लुकात रहे हैं, शुरू से लेकर आज तक। इसलिए कहा जाता है कि हमारी दोस्ती पहाड़ों से बुलंद, समंदरों से गहरी और शहद से ज़्यादा मीठी है। ये इन दोनों ममालिक की दोस्ती के बारे में कहा जाता है। और हर बुरे वक्त में चीन ने हमारा साथ दिया है। और पाकिस्तान ने भी शुरू ज़माने में, जब पाकिस्तान चीन के बनिस्बत ज़रा बेहतर पोजीशन में था, उसने चीन की मदद की। और ख़ास तौर पर चीन और पाकिस्तान के आपस के ताल्लुकात उस्तवार करने के लिए पाकिस्तान की जो मदद है उसको कभी भी फरामोश नहीं किया जा सकता। फिर पाकिस्तान ने चीन को आलमी सतह पर, ख़ास तौर पर मुसलमान ममालिक के साथ जिस तरह मुतारिफ़ करवाया, वो भी बेमिसाल कारनामा है। बिलाशुबा उसके बाद चीन ने, अवामी जमहूरिया चीन ने जिस तरह से पाकिस्तान का साथ दिया, वो भी बेमिसलो बेनज़ीर है। पाकिस्तान और चीन के आपस के कैसे ताल्लुकात हैं, इनकी नौइयत क्या है, पाकिस्तान की मदद किन किन मौके पर और किस तरह से चीन ने की है, और इसी तरह से पाकिस्तान ने चीन की कितनी मदद की है, किस तरह काम आया है। ये दोनों दोस्त किस तरह इनके माहो साल गुजरे हैं, इनके आपस में क्या किन सतहों पर ताउन रहा है, वो कौन कौन सी फील्ड्स हैं जिसमें पाकिस्तान और चीन ने आपस में रब्तो ज़ब्त कायम किया है। कब कब चीन के जो सुदूर है, ये वज़ीर-ए-आज़म है, वज़ीर-ए-आज़म हमारे पास आए, और कब कब हमारे वहाँ पर गए। मैं आज आपको एक ऐसी किताब से मुतारिफ़ करवा रहा हूँ जिसमें ये सारी तफसील आपको मिलेगी। मैं समझता हूँ कि ऐसे तलबा या ऐसे लोग जो पाक चीन दोस्ती की बुनियादों को समझना चाहते हैं, उनके लिए ये किताब मशाल राह हो सकती है। इसी तरह वो अफराद मुआशरा या वो तलबा जो CSS करना चाहते हैं, या किसी भी मुकाबले के इम्तिहान में शिरकत करना चाहते हैं, या पाक चीन का जो देरीना ताल्लुक़ है, इसकी बुनियादों को तहकीकी बिना पर समझना चाहते हैं, उनके लिए ये किताब बहुत अहम किताब है। बेसिकली इस किताब का जो टाइटल है वह अंडर द शैडो ऑफ हिमालयास, प्रोफेसर आयशा आलम की ये किताब है। और ये उसका ताल्लुक़, ये बुनियादी तौर पर अंग्रेज़ी ज़ुबान में प्रोफेसर आयशा आलम ने ये किताब अंग्रेज़ी ज़ुबान में लिखी थी। बाद में मैंने इस किताब को उर्दू के कालम में ढाला, क्योंकि ये किताब बहुत अच्छी है, मुझे अच्छी लगी। ख़ुद प्रोफेसर आयशा आलम ने भी अप्रोच की, और रमेल हाउस ऑफ पब्लिकेशंस की ख्वाहिश भी थी कि इस किताब को उर्दू में तर्जमा कर दिया जाए। चुनांचे ये बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही आला और वकी किताब मैंने उर्दू में तर्जमा किया। मैं आपको इसमें से कुछ थोड़ा सा एक 2 सफ़हात, बल्कि 2-4 लाइनें मैं आपको इसमें सुनाता हूँ। लाइनों के साथ साथ मैं आपको बताऊँ कि
21ویں صدی کے نمایاں خد و خال میں سے ایک دنیا کے نقشے پر چین کا پرامن طور پر ابھرنا ہے۔ چین کے عسکری، مالیاتی اور سماجی حالات اس تمام صدی کے بنیادی محرکات بن چکے ہیں۔ دنیا کی سب سے بڑی تجارتی منڈی کے کئی دفاعی اور معاشی ماہرین نے اسے ایک عظیم انقلاب کے طور پر دیکھا ہے۔ چین کی پرامن دفاعی اور معاشی افزائش نے موجودہ صورتحال بدل کر رکھ دی ہے۔ 21ویں صدی میں چین کی پرامن اٹھان نے بین الاقوامی دنیا میں ایک نیا دور متعارف کروایا ہے۔ میں نے کوشش کی کہ اس کے ترجمے کو سلیس اور آسان رکھا جائے۔ جہاں اصطلاحات، ٹرمنالوجی یا ظاہر ہے ڈیفینیٹلی مجھے وہ ویسی لکھنی تھی، لیکن اس کا اسلوب، اس کی زبان کو زیادہ تر آسان رکھنے کی کوشش کی گئی ہے تاکہ اردو دان طبقہ جو زیادہ مشکل الفاظ یا مشکل اسلوب سے متعارف نہیں ہے یا اس کو پڑھ نہیں سکتا ہے، وہ بھی اس سے متعارف ہو سکے اور پڑھ سکے۔ اس میں سے چند ایک میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اب آپ دیکھیں اس میں دیکھیے کہ چین اور پاکستان کے تاریخ وارانہ تعلقات، اشتراکیت پسند ملک کو تسلیم کرنا، 1950 اس میں چین بھارت تعلقات، پاکستان عسکری معاہدہ میں امریکہ کے ساتھ شامل ہوا، یعنی اس طرح سے بہت سے 1971 کی جنگ کے بعد پاکستان کی بحالی کے لیے چینی امداد اور عسکری تعاون سے تجارتی آمد و رفت کا سفر، ایک چیپٹر اس کے اندر پورا اس کے اوپر دیا گیا ہے، اور ایک چیپٹر پاکستان اور چین کے مشترکہ تعاون کے اثرات۔ تو یہ اسی کے اندر جو ہے پاکستان اور چین کے معاشی تعاون کے اثرات، پاکستان اور چین کے تعلقات میں چینی زبان کا کردار، جنوبی ایشیا میں چین کی امن پالیسی، 2005 کے زلزلے کے دوران چینی امداد، اور 1949 عیسوی تا 2008 عیسوی چین اور پاکستان کے مابین اہم تاریخی اور معاہدہ جات۔ تو یہ مطلب ہے کہ یہ کتاب جو ہے اسے اردو کے کالم میں جب میں نے ڈالا تو اس کو عنوان رکھا ہمالیہ کے سائے تلے۔ ہمالیہ کے سائے تلے، یقیناً آپ کو یہ کتاب نظر آ رہی ہوگی، پاک چین دوستی کا سفر، ہمالیہ کے سائے تلے، پاک چین دوستی کا سفر، اور اس کی رائٹر مصنفہ ہیں پروفیسر عائشہ عالم، ترجمہ راکم نے فہیم احمد صابری، یقیناً میں آپ سے مخاطب، آپ مجھے جانتے ہیں، میں نے اس کا ترجمہ کیا ہے، اور یہ رومیل ہاؤس آف پبلیکیشنز، کمیٹی چوک راول پنڈی، انہوں نے اس کو چھاپا ہے۔ ارشد ملک صاحب نے بڑے محبت اور پیار سے اس کو پبلش کیا ہے، اور اس کی قیمت ہے تقریباً 600 روپے۔ تو آپ جو ہے اس کتاب کا مطالعہ کیجئے، جو بین الاقوامی تعلقات کو سمجھنا چاہتے ہیں، اور جو کہ پاک چین دوستی اور اس سے متعلقات کو سمجھنا چاہتے ہیں، انہیں یہ کتاب ضرور پڑھنی چاہیے۔ انگریزی میں پڑھنا چاہتے ہیں تو انڈر دا شیڈوز آف ہمالیہ، اور اگر اردو میں پڑھنا چاہتے ہیں تو راکم کا ترجمہ ہمالیہ کے سائے تلے، پاک چین دوستی کا سفر، آپ اس کا مطالعہ کیجئے، یقیناً یہ کتاب آپ کو پسند آئے گی۔ ناظرین محترم، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ و ناصر۔